अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, खैरियत और आफियत से रखें, हर शर से महफूज रखें। अल्लाह ताला हर एक को हर एक तरह के गम से खुलासे अता फरमाए और तमाम ही के नेक और जायज़ मुरादों को हासिल कराए, आमीन। सूरह आराफ आया नंबर 97 शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बादु, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो कल हम बात कर रहे थे कि किस तरह से अल्लाह ताला पहले तो बस्तियों में अपने नबियों को भेजते हैं, फिर जब अल्लाह ताला का पैगाम झुटलाते हैं तो उन पर जो है वलाकिन कज़्ज़बू, जब वो झुटलाते हैं तो फिर उन्हें आ पकड़ा, फ़अख़ज़नाहुम, हमने उन्हें पकड़ा, यानी कि उन पर अजाब लेकर आए या उन्हें अपनी गिरफ्त में ली, बिमा कानू यक्सिबून, तो ऐसे ही किसी पर अजाब नहीं आता। तो ये हम सब के लिए भी एक तरह से अलर्ट होने का मकाम है कि हम भी अल्लाह ताला के जो है अहकामों को जब हम इनकार करते हैं या नहीं मानते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे लिए भी जो है अल्लाह ताला छोटी बड़ी परेशानियां, तकलीफें, बीमारियां या इस तरह की कुछ हालात पैदा करते हैं कि हम तौबा करके अल्लाह ताला की तरफ रुजू करें। लेकिन फिर इंसान कई बार ऐसा भी होता है कि फिर वो गम की हालत में और अपने ईमान से जो है ईमान में कमजोरी दिखाता है और किसी गलत रास्ते की तरफ चला जाता है अपने गम से खुलासी हासिल करने के लिए। तो हमारे लिए क्या जरूरी है कि जब भी कोई आजमाइश आए, लग रहा है कि हम किसी तकलीफ वक्त से गुजर रहे हैं, तो सबसे पहले तौबा तौबा और इस्तगफार करना चाहिए। तो आज की आयत कंटिन्यू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ अमिना अहलुल कुरा अन यातियहुम बअसुना बयातन व हुम नाइमून। क्या भला, आ सवाल है क्या, अफ अमीना, अमीना यानी कि अमन से, तो इसका दूसरा ऑपोजिट लेंगे, क्या बेखौफ हो गए हैं। अफ अमीना, वो अमन में आ गए हैं, यानी कि वो बेखौफ हो गए हैं, क्या वो लग रहे हैं कि क्या उन्हें लग रहा है कि वो बिल्कुल सेफ है। इस तरह से अमीना सेफ, यानी कि क्या वो सेफ है, यानी कि बेखौफ हो गए हैं अहलुल कुरा, जो बस्ती वाले हैं, कि उन पर आएगा बासुना, हमारा अजाब, बयातों बयात, रातों रात, वहुम नाइमुन, और वो सो रहे होंगे। यानी कि अल्लाह ताला इन्हें सवाल कर रहे हैं कि क्या ये अल्लाह ताला की नाफरमानी करके इत्मीनान से सो रहे हैं, क्या इन्हें खबर भी नहीं कि अल्लाह ताला का अजाब रातों रात भी आ सकता है, कि वो अभी सोए हुए होंगे और सुबह उनकी होगी भी नहीं और अल्लाह ताला की पकड़ आ जाएगी। और ऐसे ही अब अमीना अहलुल कुरा, खरियतुन का प्लूरल है ये, कुरा यानी कि बस्तियां। क्या अहलुल कुरा, क्या बस्तियां वाले अमन में है, समझ रहे हैं कि वो अमन में है या बेखौफ हो गए हैं कि आए उन पर यातिया हम बासुना, हमारा अजाब, दुहा वहुम यल अबून। देखिए यहाँ पे सीधे सीधे बासु को अजाब यानी कि अजाब भी दे सकते थे ना, कि जैसे यहाँ अरबी में तो वर्ड है अजाब, तो बास का मतलब होता है तकलीफ, तो तकलीफ में कुछ भी हो सकता है वो। दुहा वहुम यल अबून, दुहा जैसे हम दुहा का वक्त कहते हैं, दिन चढ़े, हम्म, वहुम यलअबून, और वो खेल कूद रहे हों, यानी कि अपने रूटीन में इंसान अल्लाह ताला की नाफरमानी करके अपने रूटीन में वो यूं मशगूल है कि उसे खबर भी नहीं कि मेरी जो मैंने नाफरमानी की है या अल्लाह ताला के हुक्म को झुटलाया है, किसी भी वक्त मेरी पकड़ आ सकती है। अफ अमीनो मकरुल्लाहि, क्या वो बेखौफ हो गए हैं मकरुल्लाहि, अल्लाह के मकर से। अल्लाह के लिए जब मकर, मकर का मतलब होता है बेसिकली प्लान, तो यहाँ उर्दू में वो थोड़ा हम उसको किसी और माने में ले लेते हैं। अम, तो ये वो वाला मकर नहीं है, मकर का मतलब होता है, अरबिक वर्ड है ये, तदबीर से है। तो मकर अल्लाह, अल्लाह का मकर यानी कि अल्लाह की तदबीर से। फला या मैनू, हाँ, चाल कहते हैं यूजुअली, जब बुरे लोगों के लिए कहते हैं तो वो उसे चाल कहेंगे, यानी कि उनकी भी प्लानिंग ही होती है, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, चाल चल रहे हैं। हाँ, अल्लाह ताला के लिए जब आएगा तो वो तदबीर कर रहे हैं, कहते हैं।
हाँ, वो दूसरा वाला मक्कारी जैसे कहते हैं ना, वो ज्यादा क्लोज सुनाई देता है, मकर जैसे हम कहते हैं, तो इंसान की मक्कारी जैसे उर्दू में वर्ड आता है। मक्कारी में भी क्या होते हैं, अगेन वो प्लानिंग ही कर रहा होता है किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए। तो बेसिकली सब में प्लानिंग होती है, लेकिन अल्लाह की प्लानिंग में क्या है कि वो अल्लाह की पकड़ है। तो जब किसी बुरे लोग की मकर होगी तो फिर वो मक्कारी है या चाल है, चालबाजी है, इस तरह से साजिशें हैं। तो इस तरह से वर्ड यहाँ पर इस्तेमाल होंगे। तो अल्लाह के लिए जब भी आएगा तो वो तदबीर आएगी, मकर अल्लाह है, क्योंकि अल्लाह ताला के इंटेंशन में कोई बुराई नहीं होती। वो तो अल्लाह ताला का निजाम है कि जो अल्लाह ताला के आयतों को झुटलाएगा उसे अल्लाह ताला की पकड़ आएगी। और ये भी अचानक ऐसे नहीं आएगी कि अल्लाह ताला ने आपको बताया नहीं, आपको इन्फॉर्म नहीं किया, बल्कि रसूल भेजे, आपको वो दावत देते रहे, आपको बताते रहे। फिर उसके बाद में आपको जो है अल्लाह ताला की तरफ से मोहलतें भी मिली, ढील भी मिली, लेकिन फिर इंसान तौबा करके लौटता ही नहीं। तो फिर जो है अल्लाह ताला का वो प्लान सेट है कि हाँ, जो बुरा करेगा उसे बुरा अजाब जो है मिलेगा। तो फला या अमनो, अगेन यहाँ पे भी अमन से ही है। अमन क्या, नहीं वो नहीं बेखौफ होते, मकर अल्लाह, अल्लाह के मकर से, इल्ला मगर अलकौमुल खासिरून, जो खसारा उठाने वाले हैं। अब यहाँ पे अमीनो आया ना, अलिफ मीम नून अमीना आया, यहाँ पे ये वाला अलिफ यहाँ पे आ गया अमन, लेकिन यहाँ पे लाम अलिफ ला है ना, तो यहाँ पर नहीं वो बेखौफ होते, ठीक है। यहाँ पे बेखौफ हो गए हैं, यहाँ पर नहीं बेखौफ होते, मगर किस कौन लोग हैं जो खसारा पाने वाले हैं। यानी कि जब वार्निंग्स को कोई अब मिसाल के तौर पर कहीं पर आप ट्रैवल कर रहे हैं, सामने बोर्ड लगा हुआ है कि डेंजर, यहाँ इस रास्ते को ना लें, अब इग्नोर करने वाला कौन है, श्योर वो जाके आगे जो है नुकसान उठाने वाला है। तो यही यहाँ पर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अल्लाह की तदबीरों से, यानी कि पहले अल्लाह ताला ने सब आपको बता दिया है, लेकिन फिर भी आप उसको इग्नोर करके गाफिल होकर अपनी ही ख्वाहिशात के पीछे इंसान भाग रहा है, तो फिर वो इंसान जो है क्या है, खसारा पाने वाला है, खासिरून ही है। अवलम यहदी लिल्लज़ीना यरिसूनल अर्दा, क्या वो नहीं, यहदी हिदायत मिली, लिल्लज़ीना उन लोगों को, यरिसूनल अर्दा जो वारिस हुए जमीन के, मिन बाद अहलिहा इसके बाद के वहां के रहने वालों के, अल्लाह ने शाह असबनाहुम बिजुनूबिहिम, कि अगर हम चाहते तो उन पर असब अम, मुसीबत भी उसी से है कि पहुंचना, हम पहुंचाए उन्हें, बिजुनूबिहिम, यूजुअली मुसीबत के लिए ही वो असब का वर्ड आता है, तो मुसीबत पहुंचाए उन्हें। यानी कि अभी क्या बात हो रही है कि बस्तियों वाली की बात हो रही है, कि जिसे हम देखते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम के बाद आ, एक जो मेजर मखलूक थी अल्लाह ताला की, बहुत सारे लोग जो हैं, बड़ी कसरत कसीर तादाद में जो है लोग खत्म हो गए। जो नूह अलैहिस्सलाम के साथ ईमान लाए थे वही लोगों को अल्लाह ताला ने दूसरी एक जमीन पर बसाया। तो वो होता है यरिसूनल अर्दा, यानी कि उस जमीन के आपको वारिस बनाए गए। लेकिन उसके बाद में क्या होता है, इवन फिरौन के वक्त में भी आप देख सकते हैं कि जो फिरौन के पैरोकार थे, उसके फॉलोअर्स थे, वो सारे जो हैं गर्क हो गए। तो फिर उसकी जो छोड़ी हुई जमीनें हैं, उसकी जो महलात हैं, उसकी जो दौलत है, कोई दूसरा उसके वारिस हुए ना। तो और बेसिकली जब अजाब आने के बाद जो गुनहगार लोग होते हैं वो खत्म हो गए, तो यूजुअली जो ईमान वाले होते हैं उन्हीं को उसका विरासत मिलती है, वो जमीन पर कंट्रोल मिलता है। तब जैसे हम दाऊद अलैहिस्सलाम के वक्त में भी देखते हैं कि जो फलस्तीन इनके हाथ से निकल गया था, जो मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त में कहा गया कि जाओ लड़ो तुम और जमीन को हासिल कर लो, तो ये नहीं गए थे। तो उसके बाद उन्हीं की जनरेशन में हम देखते हैं कि फिर जो जालूत और तालूत का वाकया होता है, वो फौज होती है जो जाकर जो है जालूत से टक्कर लेकर जो है तब वो फलस्तीन वो हासिल करते हैं। तो अब जो है अर्जुल मुक़द्दस जो कहते हैं, तो वहां पर अब जो है वो जमीन पर पहले जालिम लोग थे, उन्हें खत्म करके अब जो है नेक लोगों को उसकी विरासत दी गई या वो वारिस बने गए। तो मिन बादी अहलिहा, यानी कि उसमें जो रहने वाले थे उनको निकाल कर जो है तुम्हें वारिस बनाया गया। अल्लाह नशाओ असबनाहुम बिजुनूबिहिम, तो उन पर भी जो है अल्लाह ताला चाहता तो वो गुनाहों के सबब जो है उन पर मुसीबत डालते, और नतबऊ, और उनके दिलों पर जो है
मोहर लगा देते फहुम ला यस्माउन, के वो सुनते नहीं। यानी कि ज़ाहिरी तो सुनाई दे रहा है उन्हें, लेकिन वो दिल तक उनके बात पहुंच नहीं रही है, उनके दिल पर जो है असर नहीं कर रहा होता। यानी कि यकीन क्या होता है, जब वारिस बना दिए जाते हैं तो पहले तो कुछ एक दो जनरेशन्स या कुछ वक्त तक के लिए जो है वहां पर ईमान रहता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है जैसे जैसे वो पढ़ने पढ़ाने का काम नहीं होता, जैसे कि आज की हम उम्मत में देखते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में फिर कोई नबी रसूल नहीं आए, तो इसलिए बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली हमें कहा गया कि कुरान का इल्म हासिल करो और आगे तक पहुंचाओ। इसलिए कह दिया गया कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, कि तुम में से बेहतरीन वो है। एक तरह से विरासत हमें दे दी गई है, एक तरह से जिम्मेदारी दे दी गई है। यही इसीलिए हमें ये भी कहा कि खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, कि हमें लोगों के लिए, तमाम लोगों के लिए, यानी कि उस वक्त जो मक्के में थे वो लोग जो है बेहतरीन लोग थे, और उनका काम उस वक्त क्या था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो पैगाम मिला है वो लेकर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड को पहुंचते, मुख्तलिफ हिस्सों को पहुंचते वो जमीन के, और वहां पर जो है कुरान का इल्म पहुंचाते। तो वहीं से कुछ लोग जो है जो इंडिया में भी आए, जो नॉर्थ में हम जैसे जिनकी दरगाहें हमने बना ली हैं, वो एक्चुअली दीन का काम करने आए थे। तो यहाँ पर जालिमों का गलबा था, बुरे लोगों का गलबा था, तो अल्लाह ताला की मदद से उन्होंने उस पर जो है, उन पर जो है फतेह हासिल की। तो वो फतेह को ये लोग जो है, आम लोग जो है, उसे मौजिजा, हाँ बेशक अल्लाह ताला की तरफ से मौजिजा उसे मिल जाता है जिसको वो चाहता है, और वो मौजिजा देने और करामत, यानी कि छोटे मोटे जो करामतें होती हैं जिनको वली हम कहते हैं, तो वो उसके पीछे अल्लाह ताला की हिकमत होती है कि अल्लाह ताला चाहते हैं कि लोग उन पर ईमान लेकर आए, उन्हें मालूम हो कि वो अल्लाह ताला के करीबी बंदे हैं, अल्लाह ताला की मदद उन्हें मिल रही है, वो जो बोल रहे हैं वो सच कह रहे हैं। क्योंकि जैसे रसूल भी दावत देते तो सबसे पहले डिमांड क्या होता कि अच्छा तुम कह रहे हो कि तुम रसूल हो, तो पहले हमें मौजिजा दिखाओ। तो वो मौजिजे अल्लाह ताला की एक हिकमत की बिना पर अल्लाह ताला ने वो मौजिजे, वो करामतें अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों को अता की थी। कि जैसे आज भी लोग कहते हैं, कुछ किस्से वाक़े बयान करते हैं कि वो फलां बुजुर्ग ऐसे थे, उन्होंने वो कर दिया, ये कर दिया, यानी कि करामतों के बारे में या मौजूजात के बारे में पढ़ रहे होते हैं वही किताबें, अब उनके वो फॉलोअर्स बन जाते हैं, उनकी मौजे से पढ़कर फिर उनके पीछे पीछे उनके दरगाहों पर घूम रहे होते हैं। तो वैसा अगर देखें तो सबसे ज्यादा हक तो रसूल, अल्लाह के जितने भी रसूल गुजरे हैं वो ज्यादा हक रखते हैं कि हम उनके पीछे पीछे घूमें या उनके दरगाहों पर जाएं, सर टेकें, उनसे दुआएं मांगे। लेकिन ये बिल्कुल जो है इस्लाम में जायज़ नहीं है। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सख्त मना किया है कि देखो तुम अहले किताब की तरह, स्पेशली जो बनी इसराइल है, इन्होंने जो है वो इनके अंदर जो है थोड़ा वो ये हो गया था, यानी कि वो एक बिदत आ गई थी कि वो मज़ारों को जो है खास बना रहे थे। या जैसे ईसा अलैहि सलाम के फॉलोअर्स ने ईसा अलैहि सलाम को एक खास रुतबा दे दिया था, यानी कि वो रुतबे, वो मकाम जो अल्लाह ताला ने नहीं तय किया। उनका मुकाम क्या है? रिसालत, अल्लाह ताला की पैगाम को लोगों तक पहुंचाना। लेकिन लोग आज भी क्या करते हैं, जो नेक लोग होते हैं उन्हीं के पीछे चलते हैं। उन्हें देखकर हमें सीखना क्या चाहिए कि उनके जैसा हम भी नेक बने। कोशिश तो इंसान कर सकता है ना, वो तो अल्लाह ताला फिर चुनता है कि किसको कितना आ, नेक बन सकता है, इंसान के अंदर कितनी अल्लाह ताला ने वो सलाहियत रखी है, वो अलग बात है। लेकिन हमारी कोशिश क्या होनी चाहिए कि या अल्लाह, ये तेरे कितने मुखर्रिब बंदे थे, तो उन्हें कितना ज्यादा पसंद करता था, तो उन्हें कितना अपने से महबूब रखा हुआ था, हमें भी चुन ले कि हम तेरे मुखर्रिब बंदे बन जाए, हम तेरे महबूब बंदे बन जाए, जितनी हमारी इस्तेताअत है। हमारे अंदर तो वैसे भी कभी कोई सलाहियत, कभी कोई किसी चीज की काबिलियत तो हमारे अंदर नहीं थी, वो तो अल्लाह ताला की मदद से ही हम जिंदगी गुजार रहे हैं ना। एक अच्छी बीवी बनना, एक अच्छी माँ बनना, एक जो जिम्मेदारियां हम पर हैं, अब हमारी फैमिली के अंदर हम जो जिम्मेदारियों को लेकर चल रहे हैं, मैं तो क्या समझती हूँ कि उसके भी उन जिम्मेदारियों को लेकर चलने की भी हमारे अंदर कोई सलाहियत नहीं है। वो तो बस अल्लाह ताला की मदद से जो है हम इन जिम्मेदारियों को भी उठा रहे हैं। तो दुनिया के कामों के लिए अगर से हमें अल्लाह ताला की मदद की ज़रूरत है, तो फिर अल्लाह ताला के मुक़र्रब बंदे बनने के लिए तो और बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अल्लाह ताला की मदद की, उसकी रहमत की, उसके फजल की। तो हमारे अंदर वो चीज़ होना चाहिए कि हम ये देखें कि वो अल्लाह ताला के नेक बंदे किस तरह से बने, उनके जो लाइफ हिस्ट्री है उसको हम स्टडी करें कि वो कैसे सच बोलते थे हमेशा, कैसे वो परहेजगार थे, कैसे वो अपने शर से अपने आप को महफूज रखे थे, अल्लाह ताला की राह
راہ میں انہوں نے اپنا گھر بار مال دولت اپنی فیملی سب کو چھوڑ کر وہ چلے تھے، کس طرح سے وہ روزے رکھتے تھے، کس طرح سے قرآن پر ان کا عبور تھا، کس طرح سے قرآن سے ان سے محبت تھی، ان کی لائف اسٹڈی کر کے ہم کچھ حد تک تو کچھ لیول تک تو ان کے جیسے اعمال کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ بس ہاں وہ کتنے ولی تھے تو بس انہی کے پاس جا کر بیٹھ گئے کہ آپ ہمیں دیں. تو یہ مقصد نہیں ہے. کسی اچھے ڈاکٹر کو دیکھ کر آپ کو اچھا وہ بہت اچھا شفا دیتا ہے تو آپ جا کر اس کی بھی ایک فوٹو بنا کے پھول کا ہار ڈال کر بیٹھ جائیں گے. اسپیشلی جو دوسری قوم کے لوگ ہیں ان کے اندر بہت ان کے نیچر میں ہے کہ کوئی بھی چیز گائے اب سے دودھ ملتا ہے تب گائے کو پھول کا ہار ڈال دیا، کچھ اور کچھ اور. تو خیر اس طرف بات نہ بھی کریں تو بہتر ہے. کہ کہنے کا مطلب ہے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ یہی بتا رہے ہیں کہ ان کے اندر آہستہ آہستہ جب وہ علم سے دور ہوئے اور پھر اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرنے لگے تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کے سبب ان پر مصیبت ڈالے اور پھر ان کے دلوں پر جو ہے مہر بھی لگا دی اور وہ سنتے بھی نہیں. ابھی انہیں کان میں سے ادھر سے بات گزری اس سے پہلے کہ وہ دماغ تک جائیں، وہ لاجیکلی سوچیں یا دل تک پہنچے کہ اس پر اثر کر وہ دوسرے کان سے نکل جائے گی. تلک القرآن نقص علیک من انبائہا، یہ بستیاں ہیں نقص ہم بیان کرتے ہیں آپ پر علیکا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بتا رہے ہیں کہ یہ ساری جو اس وقت تک ہم نے کتنے رسولوں اور ان کے قوموں پر آنے والے عذاب وغیرہ وغیرہ جو بھی ہم نے بیان کیے ہیں من انبائہا ان کے خبروں میں سے، وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، تو ان کے پاس جو ہے آئے تھے ان کے بھی رسول بالبینات واضح نشانیاں لے کر. اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں تھا انہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، سب نشانیاں لے کر ہی آئے تھے. فما کانوا لیؤمنوا بما کذبوا من قبل، تو وہ نہ تھے ایمان لانے والے کیونکہ انہوں نے اس سے پہلے بھی جھٹلایا تھا. تو اسپیشلی ہم بنی اسرائیل کے میں بھی دیکھتے ہیں سورہ بقرہ میں کہ کس طرح سے انہوں نے ان کے اندر ایک چلا آ رہا ہے کہ ان کے نیچر میں ان بلٹ ہے کہ یہ رسولوں کو جھٹلاتے، نبیوں کو جھٹلاتے اور یہاں تک کہ یہ انہیں قتل بھی کر دیتے تھے. تو اس طرح سے ان کے اندر تھی، صرف اس لیے کہ یہ نہیں سننا چاہتے تھے کہ انہیں یہ کرو یہ نہ کرو، اتنا بھی سننے کا ان کے اندر جو ہے صبر نہیں تھا. انہیں کیا لگتا تھا کہ یہ کون ہوتا ہے ہمیں کہنے کے لیے، اور معلوم تو تھا کہ یہ رسول ہے لیکن یہ خود ہی اپنے آپ کو، جو ہم اردو میں کہاوت کہتے ہیں نا کہ بلی اگر آنکھ بند کر کے دودھ پے تو اسے لگتا ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، تو یہ ظاہر ہی کیا بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نے مانا ہی نہیں کہ یہ رسول ہے تو اس لیے ہم نے ان کی بات نہیں مانی تاکہ اللہ انہیں پکڑے نہیں. کیونکہ بیسکلی یہ کیا پروف کرنا چاہیں گے، اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اللہ کے رسول ہیں، ہمیں تو معلوم ہی نہیں کہ یہ واقعی اللہ تمہارا پیغام ہمیں دے رہے تھے، ہمیں تو لگا کہ یہ جھوٹا انسان ہے یا ہم نے مانا ہی نہیں اس کو رسول تو اس لیے ہم نے اس کا حکم نہیں مانا. تو اس وجہ سے یہ جو ہے ایکسکیوز لے کر بچ جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اچھا تمہیں پتہ ہی نہیں تھا، تم نے انوئنگلی گناہ کرتے رہے، تمہیں ثبوت ہی نہیں ملا کہ رسول ہیں. تو یہ ان کے اندر جو ہے سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے کہہ کر، جیسے کہ آج کے مسلمان کہتے ہیں کہ قرآن پڑھنے کے بعد عمل کرنا ضروری ہے، اس لیے قرآن پڑھو ہی نہیں تو اللہ سے کہہ دیں گے کہ اللہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ قرآن میں کیا تھا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ بدعت ہے، یہ شرک ہے، کفر ہے، اس لیے اب جاؤ ہی نہیں کسی قرآن کلاس کو، کسی دیندار لوگوں کے بیچ میں بیٹھو ہی نہیں. اب وہاں پر بیٹھو گے تو مجھے سمجھ آ جائے گا کہ حجاب کرنا ہے، اب کل سے میں حجاب نہیں کروں گی تو میرا گناہ زیادہ ہو جائے گا. تو میں اللہ سے کیا کہتوں گی کہ نہیں اللہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ حجاب نہیں کرنا، حجاب کرنا ہے. مجھے تو لگا کہ بس میں ایک دوپٹہ اوڑھ لیا، میرا جسم نظر نہیں آ رہا، میں چوڑی دار میں ہوں، فل کورڈ ہوں تو یہی حجاب ہے، مجھے لگا کہ یہی حجاب ہے. تو حجاب کے بارے میں زیادہ ڈیٹیل سنیں گے تو پھر سمجھ میں آئے گا کہ ہمیں کہ ایون عبایا بھی ایسا نہیں پہننا ہے اٹریکٹیو، کہ وہ بھی ایک اگین لباس. دیکھیے بیسکلی اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ اپنی زینت کو چھپاؤں. تو زینت کیا ہوتی ہے؟ وہ جو اٹریکشن رکھتی ہے. تو ہم عبایا بھی ایسا پہن رہے ہیں کہ لوگ دیکھ رہے ہیں ہماری طرف کہ واہ، تو وہ اگین کیا ہے؟ اٹریکشن ہے. تو بیسکلی ایک ایسا لباس ہمیں پہننا ہے جس میں اٹریکشن نہ ہو. ابایا آپ کسی بھی کلر کا پہن سکتے ہیں، بس کلر میں بھی ایک ہوتا ہے نا کہ ایک ایسے کلرز ہوتے ہیں جو آنکھوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں. تو اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے، میٹیریل ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس پر ڈیزائنس ایسے نہیں ہونا چاہیے. ہلکی بوٹی بنی ہوئی ہو کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ دیکھ لیں کہ بس اس میں اٹریکشن نہ ہو.
تو اگین جب میں بیٹھ کر بہت زیادہ ڈیٹیل سے سنوں گی حجاب کے بارے میں، تو پہلے تو مجھے ابایا پہننا ہے، پھر ابایا میں بھی میں ڈیزائننگ ابایا نہیں پہن سکتی وغیرہ وغیرہ. تو اب جتنا علم کے قریب آؤں گی تو مجھے عمل ویسا کرنا پڑے گا، تو پھر میرے تو خواہشات پر مجھے مہر لگانے ہوں گے. تو اس سے بیسٹ اسکیپ روٹ کیا ہے کہ میں سنوں ہی نہیں، مجھے بتا ہی نہیں. کور ہی تو کرنا ہے نا، میں نے اوپر سے سر پر سے ایک اسکارف پہن لیا تو یہی حجاب ہے. تو اس طرح سے جو ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم پریٹینڈ کریں گے کہ ہمیں پتہ نہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایکسکیوز دے دیں گے. تو سب سے پہلے علم حاصل کرنا ہم پر فرض ہے. تو یہ بھی ہمیں لوگوں کو بتانا چاہیے کہ علم ہم جانتے نہیں تھے کہہ کر ہم ایکسکیوز نہیں لے سکتے، بلکہ علم حاصل کرنا ہم پر فرض ہے. سب سے پہلے تو ہمیں وہی سوال کیا جائے گا، کیونکہ پہلا حکم آیا تھا اقرا، اقرا بسم ربک الذی خلق. تمہیں پڑھنا ہے، قرآن کو پڑھنا ہے. اور پڑھنا کوئی ہمیشہ جو ہے کوئی ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اوپر اوپر سے پڑھ کر انسان گزر جائے، اس کو سمجھ کر ہی پڑھنا ہے. تو اس طرح سے لوگوں کو بھی تھوڑا سمجھائیں کہ قرآن میں پڑھنے کا حکم آیا ہے، اور کوئی پڑھائی تب تک مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ ہم اس کو سمجھے نہیں. تو یہاں پر آئے تھے کذالک یطبع اللہ علی قلوب الکافرین. تو اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتے ہیں ان لوگوں کو جو کافر ہیں، جو انکار کر رہے ہوتے ہیں، جو بار بار دعوت دینے کے بعد اگرچہ پلٹتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر جو ہے مہر لگا دیتا ہے، اب ان پر جو ہے اثر نہیں کرتا. تو بہت ضروری ہے کہ ہم دیکھیں کہ جیسے ہم سے گناہ ہوتا ہے ہم توبہ کریں. کہتے ہیں کہ گناہ کرنے پر ایک بلیک ڈاٹ سینے پر آ جاتا ہے. جی شبانہ انجم نیکسٹ آیت آپ پڑھیں. تو جیسے ہم استغفار کرتے ہیں تو پھر اس کو مٹا دیا جاتا ہے. تو اگرچہ نہیں استغفار کریں گے ہم تو پھر کیا ہوگا، وہ دلوں پر بلیک ڈاٹس بڑھتے چلے جائیں گے، پھر وہ سارا ہی دل جو ہے کالا ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ. تو اسی طریقے سے ہمیں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہوئے زندگی نہیں گزارنا ہے. جہاں نافرمانی ہوئی واپس ہمیں لوٹ کر آنے کی کوشش کرنا ہے. جی شبانہ انجم السلام علیکم. باجی السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. خیریت سے ہیں؟ جی الحمد للہ، آپ کیسی ہیں؟ الحمد للہ الحمد للہ. آپ جیسے نیک لوگوں کی دعائیں ہیں، اللہ کا کرم ہے. بس آپ کی ہاں، دعاؤں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور صالحین میں سے بنا لے. آمین. آمین آمین. چلیے. یہاں سے وما وجدنا. وما وجدنا. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما وجدنا لأکثرهم من احد وَإِن وجدنا اکثرهم لفاسقین. باجی ترجمہ پڑھوں؟ جی پڑھیں. اور ہم نے ان کے اکثر میں عہد کا کوئی پاس نہ پایا، اور در حقیقت ہم نے ان میں اکثر نافرمان بد بد کردار کردار. پائے. جی. تو یہ ہمیشہ سے جب بھی رسول آتے رہے ہیں ان سے ایک عہد لیتے رہے ہیں. کیا عہد ہوتا ہے؟ مثال کے طور پر اب جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ان سے عہد لیا گیا تھا کہ جب آخری نبی آئیں گے، آخری رسول آئیں گے تو آپ کو ان پر ایمان لانا ہے. تو وہ بھی ایک عہد تھا. تو جیسے اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ آپ میرا عہد پورا کرو، میں تمہارا عہد پورا کروں گی. اوفی بھی عہدی کم اوفی بھی عہدی. تو وہ عہد کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہم بندے بن کر رہیں گے. اب جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہم دیکھتے ہیں کہ آخری خطبے میں حجت الوداع کے موقع پر آپ نے سرٹن وصیتیں کی تھی کہ چوری نہیں کرو گے، امانت میں خیانت نہیں کرو گے، شرک نہیں کرو گے وغیرہ وغیرہ. تو اب اس وقت جو لوگ ہوتے ہیں وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ بس سن رہے ہوتے ہیں. وہ ہاں میں ہاں ملا رہے ہوتے ہیں. ہاں انشاءاللہ ہم ایسے کریں گے. آپ بیعت لیا کرتے تھے جب کوئی ایمان لے کر آتا تھا تو آپ بیعت لیتے تھے. بیعت کا کیا ہوتا ہے؟ یہی سرٹین وصیتیں آپ کرتے اور ان سے وعدہ لیتے کہ ہاں ہم ایسا کریں گے. تو یہ جن سے بھی جو بھی وعدے لیے ہیں، اب ہمارا بھی سب سے پہلا وعدہ کیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے روز ہی کہتے ہیں کہ ہم تیرے بندے ہیں. تو ہمارے اوپر کیا فرض ہے کہ ہم تیری فرما برداری کریں گے، یہ بھی ہمارا عہد ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہیں تو ہم ان کی اطاعت کریں گے، یہ بھی ہمارا عہد ہے. ہم رسول مانتے ہیں تو ہمیں اطاعت، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آ گیا، آتی اللہ آتی رسول، تو آپ کے ہم اطاعت کریں گے، یہ بھی ہمارا عہد ہے. تو
जब जब लोगों ने, अक्सर उनमें से, तो लोगों की अक्सरियत जो है अहद का पास ना पाया, यानी कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अक्सरियत में हमने अहद का पास नहीं पाया, यानी कि अहद तो कर दिया लेकिन अब उसके ऊपर जो है वो चल नहीं रहे हैं, उसके मुताबिक उनके अमाल नहीं है। तो दर हकीकत हमने उनमें अक्सर नाफरमान बद किरदार पाए। तो अक्सरियत लोगों की क्या होती है, वो नाफरमानी तो करते ही हैं, बद किरदार भी होते हैं। तो हमें हमेशा अपने आसपास सब क्या कर रहे हैं ये देखना जरूरी नहीं है। हमारे लिए ये देखना जरूरी है कि कौन कुरान और सुन्नत पर अमल कर रहा है, उसकी तरफ हमारी नजरें जमाए, उसके से हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलेगी कि हाँ हमें भी इस तरह से करना चाहिए। ये ना देखें कि सब जिस तरफ चाह रहे हैं उस तरफ हम चलने की कोशिश ना करें। तो कुरान में ही आ गया है कि अक्सरियत जो है हमेशा नाफरमान और बदकिरदार होते हैं। अगली आयत भी पढ़ लें। सुम्मा बअसना मिन बादिहिम मूसा बिआयातिना इला फिरऔना व मलाइही फज़लमू बिहा फंजुर कैफ़ काना आक़िबतुल मुफ़सिदीन। बाजी, तर्जुमा पढ़ूं? जी। फिर हमने उनके बाद मूसा को अपनी निशानियों के साथ भेजा फिरौन की तरफ और उसी के सरदारों की तरफ। तो उन्होंने, बाजी सीन ऊपर करना थोड़ी सी, हाँ जी। तो उन्होंने उन निशानियों का इनकार किया। सो तुम देखो फसाद करने वालों का अंजाम क्या हुआ। जी। तो फिर यहाँ से अब अगले, जैसे पीछे से आ रहे थे हम रसूलों और उनके कौमों के बारे में, तब यहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फिर हमने भेजा बासना मिन बादिहिम, यानी कि अब जो पहले रसूल गुजरे हैं उनके बाद अगेन वो गुनाहों में बहुत ज्यादा जब बढ़ जाते हैं, तो फिर अल्लाह ताला एक रसूल को भेजते हैं। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा, फिर निशानियों के साथ भेजा फिरौन की तरफ, क्योंकि वहीं से सारी जो है सरकशी चल रही थी। वो अपने आप को खुद जो है रब मान लिया था, अना रब्बुकुमुल आला, वो कहता है कि मैं ही रब हूँ। और मलाइही, और इसको यहाँ पर हम अलीफ पर ये छोटा सर्कल देख रहे हैं ना, तो इसका मतलब होता है कि इस अलीफ को ना पढ़ा जाए, तो इसको मलाइही नहीं पढ़ेंगे, मला इस सिर्फ लाम जबर ला पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। मलाइही, वो अलिफ इस तरह इसलिए दिया गया है क्योंकि अभी लाम और हमजा को शायद कि वो लिखना और पढ़ना जरा मुश्किल होता, यानी कि लैंग्वेजेस में थोड़ा इधर उधर कर देते हैं ना, जैसे कि हम रब्बू हुम, रब्बू है तो हुम आएगा, रब्बी है तो हिम आ जाएगा। अब हु और ही का सिर्फ इसलिए है कि वो पढ़ने के लिए आसानी हो, तो इसलिए यहाँ पर मला ही नहीं और मला ही है, अलिफ सिर्फ ऐसे ही रहता है। मलई, तो उनके सरदारों की तरफ, यानी कि फिरौन के सरदारों की तरफ। फिर उन्होंने क्या किया, ज़लमु बिहा, यानी कि जुल्म किया। जुल्म का मतलब क्या होता है, यानी कि नहीं माना। फंजुर कैफा कान आकिबतुल मुफसिदीन, तो इतनी अरबी तो आप लोगों को, इतनी आयतों का मतलब तो आपको समझ आता है, तो इसलिए मैं फास्ट जा रही हूँ। तो देखो कि क्या अंजाम हुआ फसाद फैलाने वालों का या फसाद करने वालों का। यानी कि जब भी अल्लाह ताला की नाफरमानी होगी या जो भी नाफरमानी कर रहा है वो असल में एक तरह से फसाद, क्योंकि उसके रिलेटेड कुछ कॉन्सिक्वेंसेस तो जरूर होने ही होने हैं। क्योंकि हम अल्लाह ताला का निज़ाम बिगाड़ रहे हैं, निज़ाम बिगड़ेगा तो वहां पर कुछ अंजाम, कुछ चीजें जो है गलत जाएंगी ही, तो उसको फसाद कहा गया है। जी। अगली आयत भी पढ़ लें। वक़ाला मूसा या फिरऔन इन्नी रसूलुम मिन रब्बिल आलमीन। हम्म। जी। और कहा और कहा मूसा ने, ए फिरौन, बेशक मैं तमाम जहानों के रब की तरफ से रसूल हूँ। जी। शाया जजाक, है कि नहीं इतना ही है, इस आयत का मतलब इतना जी ही जी है। जी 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 जी। जी। जजाकल्ला खैर। भैया। और कोई आप में से पढ़ना चाहे तो नेक्स्ट कंटिन्यू कर लें। तो ये बस ये भी आयत समझने के लिए आसान है। तो मूसा अलैहिस्सलाम भी जब आए हैं तो उन्होंने भी यही कहा कि मैं जो है रसूल हूँ रब्बुल आलमीन की तरफ से, तमाम ही जहानों का रब। जी दिलावे। जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
حقيق على أن حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي إسرائيل. جی، تم- یہ ترجمہ. تمام جہاں جی، شایع ہے کہ میں نہ کہوں اللہ پر مگر حق، تحقیق میں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانیاں لایا ہوں، بس میرے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے۔ جی، تو یہاں پر فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا کانورزیشن چل رہا ہے، بات چیت ہو رہی ہے. تو یہاں پر فرعون کو کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کہ حقیق حق سے ہی ہے، جسے حقیقت کہتے ہیں ہم. حقیقت کا مطلب کیا ہے؟ حق بات کہہ رہے ہیں. اور تو یہ موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں نہیں کہوں گا اللہ پر کسی طرح کا، یعنی کہ جب میں کہہ رہا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسول ہوں، تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اسائن کیا ہے. تو اس لیے بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پر میں جھوٹ نہیں باندھوں گا، بلکہ میں کیا لے کر آیا ہوں؟ دن واضح نشانیاں لے کر ہوں، میں ثبوت کے ساتھ آیا ہوں کہ واقعی میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں. تو اب دوسری ذمہ داری کیا تھی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جو بنی اسرائیل ہیں یہ کب مائگریٹ ہوئے تھے؟ جب یوسف علیہ السلام ایجپٹ میں پہنچ گئے تھے، پھر وہاں پر ان کے بھائی بھی آ کر وہاں پر سیٹل ہو گئے تھے، تو اس وقت سے وہ وہیں پر سیٹل تھے. تو اب یہ ایک ذمہ داری تھی موسیٰ علیہ السلام کو کہ وہ وہاں سے انہیں لے کر جائیں واپس ارض المقدس، یعنی کہ فلسطین کے اس حصے میں دوبارہ سے انہیں جو ہے سیٹل کرائیں. تو یہ یہاں پر بتاتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کہ بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دو، جس کو تم نے اپنا غلام بنا کر رکھا ہے. وہاں پر ان کو جو ہے انہوں نے فرعون نے جو ہے غلام بنا کر رکھ لیا تھا. تو ان کی حالت بھی کیسے پہنچی وہاں تک کہ جیسے جیسے وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتے گئے، اللہ تعالیٰ کے دین سے دور ہوتے چلے گئے، تو اللہ تعالیٰ ایک عذاب کا، اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ کیا ہوتا ہے کہ کسی ظالم کو ان پر مسلط کر دیتا ہے. تو اسی طریقے سے فرعون کو اللہ تعالیٰ نے ان پر مسلط کر دیا تھا. یہ آج کے یعنی کہ قرآن میں بھی ہمیں ملتا ہے کہ صرف یہ نہیں کہ اس وقت کا ہی واقعہ ہے، تو آج کے وقت میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب کبھی بستیاں یا میجورٹی میں گناہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آم، مجرمی ہاں کہہ کر اللہ تعالیٰ، یعنی کہ وہاں کے ہی مجرم کو، ان کے قوم کے جو بیڈ پرسنس ہوتے ہیں، ایویل پرسنس ہوتے ہیں یا برے لوگ ہوتے ہیں، بد کردار ہوتے ہیں، انہیں ان پر مسلط کر دیا جائے گا. تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے عذاب کا ایک طریقہ ہے. تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ انہیں وہاں سے نجات دلانا چاہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے. لیکن وہاں پر بھی کنڈیشن کیا ہے کہ وہ لوگ پہلے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائیں گے، وہ عہد کریں گے کہ ہاں ہم آپ کے لائے ہوئے دین پر ہم عمل کریں گے، اللہ تعالیٰ کے حکم کا آم، حکم کی ہم فرما برداری کریں گے. تو اس عہد کی بنا پر جو ہے انہیں وہاں سے نجات ملے گی. جی، اگلی آیت پڑھیں. قال إن كنت جئت بآيات فأتي بها إن كنت من الصادقين۔ ترجمہ. بولا اگر تو کوئی نشانی لایا ہے تو وہ لیا، اگر تو سچوں میں سے ہے۔ تو یہ کون بول رہا ہے؟ قالا جو آیا نا، یہ کون اللہ بول رہا ہے؟ یہ فرعون فر- بول رہا ہے. جی فرعون بول رہا ہے۔ جی جی، فرعون بول رہا ہے. ان کنت، جیسے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں نشانیوں کے ساتھ آیا ہوں، تو یہ کہتا ہے ان کنت، اگرچہ تم ہو، جئتا لائے ہو، بآیتن، یہاں پر آپ آیا پڑھ رہی تھی، آیاتن نہیں، آیتن، یا کوئی ایک حرکت کرے، آیتن، کوئی نشانی لے کر آئے ہو تو فاتی، لے کر آؤ اسے، ان کنتم من الصادق، اگرچہ تم سچ بول رہے ہو تو پھر اس نشانی کو دکھاؤ. جی، اگلی آیت پڑھے. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين۔ اگلی آیت بھی پڑھ لیں. جی، ونزع ونزع يده ونزع ونزع
يده فإذا هي بيضاء للناظرين. جی ترجمہ۔ فل کا بس اس موسیٰ علیہ السلام نے اس موسیٰ علیہ السلام نے ڈالا اپنا عصا اور اچانک وہ صاف اژدہا ہو گیا، اور اپنا ہاتھ گریبان سے نکالا تو ناگاہ وہ ناظرین کے لیے نورانی ہو گیا۔ جی تو نشانیاں کیا تھیں یہاں پر؟ اس وقت تو دو ہی نشانیوں کا ذکر ہو رہا ہے، بلکہ دوسری جگہ پر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں 9 9 نشانیاں دی تھی۔ تو ہم الگ جہاں پر آئیں گے وہاں پر پڑھیں گے۔ یہاں پر 2 نشانیوں کا ذکر کیا ہے کہ جب موسیٰ علیہ سبحان السلام اللہ۔ نے عصا کو ڈالا تو وہ اژدہا بن گیا، تو وہ ڈال کر دکھاتے ہیں، جیسے فرعون پوچھتا ہے تو وہ ڈالتے ہیں، عصا کو ڈالتے ہیں تو وہ اژدہا بن جاتا ہے۔ اور دوسرا کیا تھا؟ یہ نزع یدہ، وہ اپنا ہاتھ جب نکالتے ہیں، یعنی کہ اندر ڈال کر گریبان میں تو باہر نکالتے ہیں، تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ ایک دم ان کے ہاتھ جو ہے گلو ہو رہا ہوتا ہے، ایک دم ہی نورانی بن جاتا ہے۔ تو وہ 2 جو ہے نشانیاں ہوتی ہیں۔ تو یہاں پر ایک بس میں تھوڑی سی بات کہنا چاہوں گی کہ اکثر جو ہے زندگی میں ہمیں کچھ چاہیے ہوتا ہے تو ہم منتیں مانگتے ہیں، چیزوں کی زیادہ تر منتیں مانگتے ہیں۔ تو اکثر ہونا کیا چاہیے کہ ہم اپنی کسی برائی سے لوٹ آنے کی بھی اللہ تعالیٰ سے جو ہے نظر مانا کریں، کیونکہ یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے انہیں اس غلامی سے نجات دلانا چاہتے ہیں، لیکن کس بنا پر؟ کہ وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے کر آئیں۔ تو ہم حق کی طرف آئیں گے یا تو کسی نیکی کو ایڈ کریں اپنی زندگی میں، یا کسی برائی کو چھوڑنے کا عہد کریں، پھر اس کی کوشش کریں اور اپنے غموں سے باہر نکلیں گے۔ یعنی کہ بیسکلی جو نظر مانتے ہیں نا، ہم لوگوں کو کھانا کھلائیں گے، وہ بھی بہت اچھی بات ہے۔ اس کے ساتھ میں ہمیں کسی برائی کو توبہ کرنی چاہیے یا کسی نیکی کو ایڈ کرنا چاہیے، اس سے بھی دعائیں جو ہیں جلد قبول ہوتی ہیں۔